बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद वसीउल्लाह। तो दोस्तों, आज हम एक ऐसी रियासत के बारे में बात करेंगे जिसके ख़त्म होने की वजह से मुसलमान अपनी सारी ताकत खो बैठे, जिसके ख़त्म होने की वजह से एक ऐसा मुल्क आज़ाद हुआ जो आज तक पूरी दुनिया में बदअमनी फैला रहा है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि ये कौन सा मुल्क है और ये कौन सी रियासत थी जो मुसलमानों की सबसे बड़ी ताकत थी। सल्तनत उस्मानिया 1280 में कायम की गई, जो कि उस्मान गाजी ने कायम की थी। आगे उनकी नस्लों ने इस रियासत को और बढ़ाया और इसको एक वसी पैमाने तक फैला दी। तो दोस्तों, ये सल्तनत उस्मानिया सिर्फ एक रियासत नहीं बल्कि एक खिलाफत भी बन गई, जो कि सुल्तान सलीम ने खलीफा को जंग हरा कर खिलाफत अपनी रियासत तक महदूद कर दी। अब खिलाफत अरबों से निकलकर पहली बार किसी और कौम को मिली थी। तो इसके बाद जब सल्तनत उस्मानिया खिलाफत उस्मानिया बनी तो ये अपनी पीक पर थी, लेकिन ये कुछ ज्यादा अरसा पीक पर ना रह सकी। इसके बाद यूरोप में एक ऐसी चीज इजाद हुई जिसने सल्तनत उस्मानिया को हिला कर रख दिया। वो चीज थी प्रिंटर। जी हाँ, प्रिंटर जो आजकल बहुत आम चीज है, उसी चीज ने सल्तनत उस्मानिया को हिला कर रख दिया। तो दोस्तों, प्रिंटर यूरोप में इजाद हुआ जिस पर मुस्लिम उलमा ने प्रिंटर को हराम करार दे दिया, जिसकी वजह से यूरोप ने बहुत तरक्की की, क्योंकि उस वक्त सबसे बड़ा जरिया माश किताबें लिखना था। इसकी वजह से यूरोप में किताबें ज्यादा लिखी जाने लगी और सल्तनत उस्मानिया में कम। और एक और ऐसी गलती जिसकी वजह से सल्तनत उस्मानिया ने ब्रिटिशर्स को और ताकतवर कर दिया। तो मसला कुछ यूं हुआ कि स्पेन में ईसाइयों ने मुसलमानों और यहूदियों को स्पेन से निकाल दिया, जिसकी वजह से ऑटोमन एम्पायर के मुसलमानों ने यहूदियों और मुसलमानों को ऑटोमन एम्पायर में रहने की इजाजत दी और स्पेन का पूरे यूरोप का तिजारती रास्ता सल्तनत उस्मानिया से काट दिया। यूरोपियंस ने क्रिस्टोफर कोलंबस को इंडिया की तलाश में बहरी जहाज पर भेजा, जो कि इंडिया की तलाश में निकले थे, लेकिन उन्होंने जाकर अमेरिका एक सुपर पावर को डिस्कवर किया, जिसकी वजह से तमाम मुल्क अपनी अपनी अमेरिका में नई रियासतें बनाने लगे, जिसकी वजह से यूरोपियंस की इनकम ज्यादा होने लगी, क्योंकि अमेरिका एक बहुत बड़ा एग्रीकल्चर लैंड था। तो इसके बाद सल्तनत उस्मानिया अपने जवाल की तरफ बढ़ने लगी, जिसकी वजह से सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान भी कमजोर होने लगे, क्योंकि सल्तनत उस्मानिया की इनकम बहुत ही ज्यादा कम हो चुकी थी, क्योंकि यूरोप में प्रिंटर और अमेरिका की वजह से बहुत ही ज्यादा तरक्की होने लगी थी। जबकि सल्तनत उस्मानिया में बगावतों ने जन्म लिया। फिर सल्तनत उस्मानिया के आखिरी ताकतवर सुल्तान अब्दुल हमीद, जिसने सल्तनत उस्मानिया को एक बार फिर जिंदा किया, मगर वो अपनी इस कोशिश में नाकाम रहे, क्योंकि उस वक्त सल्तनत उस्मानिया पर बहुत ही ज्यादा कर्ज था जिसको चुकाने में वो नाकाम रहे। इस पर एक यहूदी थियोडर हर्ज सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान अब्दुल हमीद के पास आया और उसने सुल्तान से कहा कि अगर आप हमें फलस्तीन में एक नया मुल्क बना कर दें जिसमें सिर्फ यहूदी ही रहेंगे, जिसका नाम इसराइल होगा, जिसमें सिर्फ यहूदी ही रहेंगे, तो हम सल्तनत उस्मानिया का सारा कर्ज अपने पैसे से चुका देंगे। जिस पर सुल्तान अब्दुल हमीद ने उस यहूदी से ये कहा कि हम उस नबी की उम्मत हैं जिसने भूख में अपने पेट पर पत्थर बांधे थे, हम ऐसा कभी नहीं होने देंगे, क्योंकि फलस्तीन मुसलमानों, यहूदियों और ईसाइयों के लिए, तीनों बड़े मजहबों के लिए एक होली सिटी है, जिसमें मुसलमानों का बैतुल मुकद्दस, मुसलमानों का पहला किबला, और यहूदियों के सेकंड टेंपल की एक दीवार जो खड़ी है, जो कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने टेंपल बनवाया था, वो एक बार शहीद हुआ। उसके बाद फिर
یہودیوں نے ایک ٹیمپل بنایا جس کی دیوار ابھی تک کھڑی ہے، وہ یہودیوں کے لیے ایک ہولی سائٹ ہے۔ اس کے بعد عیسائیوں کے لیے بھی وہاں پر ایک چرچ ہے جو کہ ان کا سب سے ہولی چرچ ہے، جس کی وجہ سے سلطان عبد الحمید اس ہولی سٹی کو اپنے کنٹرول سے کبھی جانے نہیں دینا چاہتے تھے۔ لیکن اس کے بعد سلطنت عثمانیہ میں کچھ اندرونی بغاوتوں نے جنم لیا، جس کی وجہ سے سلطان عبد الحمید کی خلافت بھی کمزور ہونے لگی اور لوگ یہودیوں کے ہاتھوں بکنے لگے۔ سلطنت عثمانیہ کے بازاروں میں چیزیں بہت ہی زیادہ داموں میں بکنے لگی، جس کے بعد سلطان عبد الحمید وفات پا گئے۔ سلطان عبد الحمید نے 1909 تک سلطنت عثمانیہ پر حکومت کی، لیکن اس کے بعد سلطنت عثمانیہ کا کوئی وجود باقی نہیں رہا۔ سلطنت عثمانیہ تو تھی لیکن اس کے سلطان ایک پپٹ تھے۔ تو دوستو اس کے بعد 1923 میں اتا ترک نے سلطنت عثمانیہ کو مکمل طور پر ختم کر دیا۔ 1923 میں ورلڈ وار 1 کے بعد ottoman امپائر کا وجود بالکل ہی چھوٹا ہو چکا تھا۔ جیسا کہ آپ کو میں بتاتا چلوں کہ برٹشرز نے یہودیوں کو ایک الگ وطن دینے کا وعدہ بھی کیا تھا، جس پر برٹشرز نے ان کا یہ وعدہ پورا کیا اور سلطنت عثمانیہ کا یہ جو ملک فلسطین تھا اس کو یہودیوں کے ہاتھوں میں دے دیا، جس کے بعد کچھ اسرائیل کا حصہ ہو گیا اور کچھ فلسطین باقی رہا۔ تو آپ کو جیسا کہ آج تک پتا ہے کہ اب فلسطین کا وجود بالکل باقی نہیں رہا، اسرائیل ہی اسرائیل ہے اس پورے ایریے پر۔ اب جو یہودی ہیں ان کا سب سے بڑا مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں کو وہ کبھی اکٹھا نہیں ہونے دیں گے، مسلمانوں کی خلافت وہ کبھی وجود میں آنے نہیں دیں گے۔ تو دوستو 1923 میں ترکی وجود میں لیکن ترکی اپنی ہی قوم کی سلطنت، اپنی ہی قوم کی ریاست، اپنی ہی قوم کی خلافت سے آزاد ہوا۔ ترکی سلطنت عثمانیہ سے آزاد ہوا۔ ترکی آزاد ہونے کے بعد مصطفیٰ کمال اتا ترک نے کچھ برے فیصلے کیے، بہت برے فیصلے کیے۔ اس نے حجاب پر بھی پابندی لگا دی، جیسا کہ آپ کو بتایا اس نے عربی زبان پر بھی پابندی لگا دی۔ اس نے ترکی زبان جو کہ عربی سٹائل میں لکھی جاتی تھی وہ بھی تبدیل کروا دی۔ اس کو خلافت سے اس قدر نفرت تھی کہ اس نے عربی زبان کی طرح لکھی جانے والی ترکی زبان کو بھی ختم کر دیا اور انگلش کی طرح ترکی زبان کو لکھوانے پر لوگوں کو مجبور کیا۔ اس کے بعد اس نے ترکی کی مسجدوں میں عربی اذان سے بھی منع کر دیا، جبکہ وہاں پر 18 سال تک عربی زبان میں اذان نہیں دی گئی بلکہ ترکی زبان میں اذان دی گئی۔ تو دوستو 1923 میں مصطفیٰ کمال اتا ترک نے سلطنت عثمانیہ کے آخری سلطان سلطان عبد المجید کو ترکی سے نکال دیا، جس کے بعد ان کی اولاد ابھی بھی ترکی میں موجود ہے۔ تو دوستو یہ تھا مسلمانوں کی سب سے بڑی سپر پاور، مسلمانوں کی سب سے آخری سپر پاور کا خاتمہ، سلطنت عثمانیہ ottoman امپائر کا خاتمہ۔ شکریہ۔ We will meet in next video.